अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज का हमारा टॉपिक है डुफास्टन टैबलेट। आज हम बात करेंगे कि डुफास्टन टैबलेट क्या है और इसके क्या क्या इस्तेमाल हो सकते हैं। प्रेगनेंसी और डोज की बात करेंगे और लास्ट में हम इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बात करेंगे। डुफास्टन टैबलेट ये एक हार्मोन बेस्ड मेडिसिन है और ये सिर्फ टैबलेट की फॉर्म में अवेलेबल है और टैबलेट जो है ये 10 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है और इसमें जो फार्मूला यूज़ हुआ है उसका नाम है डाइड्रोजेस्टेरोन। और डाइड्रोजेस्टेरोन जो है ये एक सिंथेटिक प्रोजेस्टेरोन सेक्स हार्मोन है। ये था डुफास्टन टैबलेट का इंट्रोडक्शन। अब हम इसके यूजेस के बारे में बात करते हैं कि वो कौन सी ऐसी कंडीशंस हैं जिनमें आप डुफास्टन टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं। डुफास्टन टैबलेट को आप एमेनोरिया में यूज़ कर सकते हैं। एमेनोरिया जो है ये एक ऐसी कंडीशन है जिसमें ख़वातीन को पीरियड्स आना बंद हो जाते हैं और जब पीरियड्स आना बंद होते हैं तो फिर ये इंडिकेट करते हैं कि वो हामला हो चुकी हैं। या फिर इसमें दूसरी कंडीशन ये होती है कि जब उनकी बॉडी में हार्मोन्स की इम्बैलेंसिंग होती है तो फिर इसकी वजह से भी पीरियड्स आना बंद हो जाते हैं या फिर इर्रेगुलर हो जाते हैं। सो अगर किसी ख़तून के पीरियड्स बंद हो गए हैं या फिर ठीक तरीके से नहीं आ रहे तो फिर इस कंडीशन में आप डुफास्टन टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं। और डुफास्टन टैबलेट को आप डिसफंक्शनल यूट्राइन ब्लीडिंग में भी यूज़ कर सकते हैं। डिसफंक्शनल यूट्राइन ब्लीडिंग जो है ये एक ऐसी कंडीशन है जिसमें आपके जो पीरियड्स होते हैं वो इर्रेगुलर हो जाते हैं। इसमें एक्चुअली होता ये है कि जब आपको पीरियड्स आते हैं तो फिर उस दौरान आपको बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है। और इसमें दूसरी कंडीशन ये हो सकती है कि ये जो आपके पीरियड्स होते हैं ये आते तो ठीक हैं लेकिन ये कई दिनों तक आते ही रहते हैं, रुकने का नाम नहीं लेते। इस कंडीशन में भी आप डुफास्टन टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं। और सेम इसी तरह आप इसको इर्रेगुलर मेंस्ट्रुअल साइकिल्स में भी यूज़ कर सकते हैं। इर्रेगुलर मेंस्ट्रुअल साइकिल्स जो है ये एक ऐसी कंडीशन है जिसमें आपके जो पीरियड्स होते हैं वो आते तो ठीक हैं लेकिन वो टाइम से पहले या फिर टाइम के बाद आना शुरू हो जाते हैं। मिसाल के तौर पर किसी ख़तून को 20 से 25 दिनों में पीरियड्स आना शुरू हो सकते हैं या फिर आपका महीना तो पूरा हो चुका है लेकिन आपको पीरियड्स ही नहीं आ रहे, ऊपर दिन हो चुके हैं। तो फिर ये जो कंडीशन होती है इसको हम कहते हैं इर्रेगुलर मेंस्ट्रुअल साइकिल। इस कंडीशन में भी आप डुफास्टन टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं। और डुफास्टन टैबलेट को आप इनफर्टिलिटी में भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप बांझपन का शिकार हैं तो फिर इस कंडीशन में भी आप डुफास्टन टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं। और सेम इसी तरह आप इसको हैबिचुअल एबॉर्शन में भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको बार बार मिसकैरेजेस का सामना करना पड़ता है या फिर आपका जो हमल है वो ठहर नहीं रहा या फिर आपकी जो प्रेगनेंसी है वो ज़ाया हो जाती है या फिर आपका जो बच्चा है वो 7वें माह में ही पैदा हो जाता है तो फिर इन कंडीशंस में भी आप डुफास्टन टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं। और डुफास्टन टैबलेट को आप एंडोमेट्रियोसिस में भी यूज़ कर सकते हैं। एंडोमेट्रियोसिस जो है ये एक ऐसी कंडीशन है जिसमें आपके यूट्रस में जो टिश्यूज़ होते हैं वो आपकी यूट्रस से बाहर आना शुरू हो जाते हैं। उनकी जो ग्रोथ होती है वो आपकी यूट्रस से बाहर हो जाती है जिसकी वजह से आपको उसमें बहुत ज़्यादा पेन होने लगती है और आपका जो पेल्विक एरिया होता है उसमें आपको दर्द रहने लगती है और उसमें आपको बेचैनी होने लगती है और आपको बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होने लगती है और इसकी वजह से आपकी जो प्रेगनेंसी होती है वो भी डिस्टर्ब हो जाती है, आप हामिला नहीं हो पाती। और इसकी एक अहम अलामत ये भी होती है कि आपकी बॉडी बहुत थकावट का शिकार रहने लगती है और आप एंजाइटी या फिर डिप्रेशन में जाने लगती हैं। इस कंडीशन में भी आप डुफास्टन टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं। और डुफास्टन टैबलेट को आप डिस्मेनोरिया में भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पीरियड्स बहुत ज़्यादा पेनफुल हैं तो फिर इस कंडीशन में भी आप डुफास्टन टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं। और डुफास्टन टैबलेट को आप प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम में भी यूज़ कर सकते हैं। प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम जो है ये एक ऐसी कंडीशन है जो ख़वातीन को पीरियड्स के दिनों में होती है। इसमें यह होता है कि उनका जो मूड होता है वो बहुत ख़राब हो जाता है, वो चिड़चिड़ापन का शिकार होने लगती हैं और उनके जो ब्रेस्ट होते हैं उनमें दर्द होने लगती है और उनकी जो बॉडी होती है वो बहुत थकावट का शिकार हो जाती है और उनको बेचैनी होने लगती है। और इसकी एक अहम अलामत ये भी होती है
کہ ان کی پسند کا جو کھانا ہوتا ہے وہ اس کی بہت شدت سے خواہش کرنے لگتی ہیں۔ اس کنڈیشن میں بھی آپ ڈوفاسٹن ٹیبلٹ کا یوز کر سکتے ہیں، اور ڈوفاسٹن ٹیبلٹ کو آپ مینوپوز میں بھی یوز کر سکتے ہیں۔ مینوپوز جو ہے یہ ایک ایسی کنڈیشن ہے جس میں خواتین کے جو پیریڈز ہوتے ہیں وہ پرماننٹلی سٹاپ ہو جاتے ہیں، اور یہ ایک نیچرل پروسیس ہوتا ہے، اور یہ کنڈیشن تب ہوتی ہے جب ان کی ایج 40 سے 50 سال ہو گئی ہو، تو پھر اس دوران ان کے جو پیریڈز ہوتے ہیں وہ پرماننٹلی آنا بند ہو جاتے ہیں۔ اس کنڈیشن میں بھی آپ ڈوفاسٹن ٹیبلٹ کا یوز کر سکتے ہیں، اور سیم اسی طرح آپ اس کو ہارمون ریپلیسمنٹ تھراپی میں بھی یوز کر سکتے ہیں۔ ہارمون ریپلیسمنٹ تھراپی جو ہے یہ ایک ایسی کنڈیشن ہے جس میں خواتین کی جب ایج 40 سے 50 سال ہوتی ہے تو پھر اس دوران ان کے جو پیریڈز ہوتے ہیں وہ آنا بند ہو جاتے ہیں، لیکن اس دوران ان کی باڈی میں جو ہارمونز کا لیول ہوتا ہے وہ اچانک سے بہت کم ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے ان کو مختلف علامات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جیسا کہ موڈ سوئنگز۔ ان کا جو موڈ ہوتا ہے وہ آف رہنے لگتا ہے، وہ بہت چڑچڑاپن کا شکار ہو جاتی ہیں، اور ان کے چہرے پر ہاٹ فلیشز بننے لگتے ہیں، یعنی کہ ان کا جو چہرہ ہوتا ہے وہ بہت ریڈ ہونے لگتا ہے، اور وہ تمتماتا ہوا نظر آنے لگتا ہے، اور ان کی دل کی جو دھڑکن ہوتی ہے وہ بھی بہت تیز ہو جاتی ہے، اور ان کو گھبراہٹ ہونے لگتی ہے، اور ان کی جو ہڈیاں ہوتی ہیں وہ بھی بہت کمزور ہو جاتی ہیں، اور ان کو نیند کی کمی ہونے لگتی ہے، ان کو نیند بھی ٹھیک سے نہیں آتی۔ اور اس کی ایک اہم علامت یہ بھی ہوتی ہے کہ ان کو ویجائنل ڈرائنس ہونے لگتی ہے۔ یہ جو ساری علامات ہوتی ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے ایک ٹریٹمنٹ دیا جاتا ہے جس کا نام ہے ہارمون ریپلیسمنٹ تھراپی۔ اس کنڈیشن میں بھی آپ ڈوفاسٹن ٹیبلٹ کا یوز کر سکتے ہیں۔ اوورال اگر ہم بات کریں تو ڈوفاسٹن ٹیبلٹ جو ہے یہ ایک ہارمون بیسڈ میڈیسن ہے۔ اگر آپ کے پیریڈز ٹھیک سے نہیں آ رہے، یا پھر آپ کو پیریڈز کے دوران پین ہوتی ہے، یا پھر آپ کو بہت زیادہ بلیڈنگ ہوتی ہے، یا پھر آپ کے پیریڈز جو ہیں وہ ٹائم پر نہیں آتے، یا پھر آپ کا حمل نہیں ٹھہر رہا، یا پھر آپ کی یوٹرس کی جو لائننگ ہوتی ہیں وہ آپ کی یوٹرس سے باہر آ رہی ہیں، یا پھر آپ کی جو پریگنینسی ہے وہ 9 ماہ تک نہیں جا رہی، یا پھر اگر ہم ایک ہی لفظ میں بات کریں تو پریگنینسی اور پیریڈز کے ریلیٹڈ جتنے بھی مسائل ہیں ان سب کے لیے ڈوفاسٹن ٹیبلٹ کو یوز کیا جاتا ہے۔ یہی تھے اس کے یوزز۔ اب ہم اس کی ڈوز کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ ڈوفاسٹن ٹیبلٹ کی جو ڈوز ہے وہ بہت ویریبل ہے، پیشنٹ کی ایج اور کنڈیشن کے مطابق ہی اس کی ڈوز دی جاتی ہے، لیکن پھر بھی ہم اس کی جنرل ڈوز کو ڈسکس کر لیتے ہیں۔ اگر آپ کی ایج 18 سال سے زیادہ ہے تو پھر آپ ڈوفاسٹن 10 ملی گرام کی جو ایک ٹیبلٹ ہے دن میں 1 سے 2 مرتبہ تک یوز کر سکتے ہیں، اور کچھ کیسز میں اس ٹیبلٹ کو 3 مرتبہ بھی یوز کروایا جاتا ہے۔ اور اگر ہم بات کریں بچوں کی تو چھوٹے بچوں میں اس ٹیبلٹ کو یوز نہیں کیا جاتا۔ اگر آپ کی ایج 12 سے 18 سال ہے تو پھر آپ اس ٹیبلٹ کو یوز کر سکتے ہیں، لیکن اس میں بھی ایک کنڈیشن یہ ہوتی ہے کہ آپ کو پہلا پیریڈ آیا ہو، پھر آپ اس ٹیبلٹ کو یوز کر سکتے ہیں، ادروائز اس ایج میں اس ٹیبلٹ کو یوز نہیں کیا جاتا۔ اور اگر ہم بات کریں پریگنینسی کی تو پریگنینسی کے جو مسائل ہوتے ہیں ان کو حل کرنے کے لیے اس ٹیبلٹ کو پریگنینسی میں یوز کیا جا سکتا ہے، اور بریسٹ فیڈنگ مدرز جو ہیں وہ بھی اس ٹیبلٹ کو یوز کر سکتی ہیں، مگر اپنے ڈاکٹر کے مشورے کے ساتھ۔ یہی تھی اس کی ڈوز۔ اب ہم اس کے سائیڈ ایفیکٹس کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ اگر آپ ڈوفاسٹن ٹیبلٹ کا یوز کرتے ہیں تو آپ کو کیا کیا نقصانات ہو سکتے ہیں۔ ڈوفاسٹن ٹیبلٹ کو یوز کرنے سے آپ کو ہائپر سینسٹیویٹی ریئیکشن ہو سکتا ہے، یعنی کہ آپ کی اسکن کے اوپر ریشز یا پھر اس میں الرجی ہو سکتی ہے، اور آپ کو نوزیا یا پھر وامٹنگ ہو سکتی ہے، یعنی کہ آپ کو الٹی یا پھر متلی آنا شروع ہو سکتی ہے، اور آپ کو ڈائریا ہو سکتا ہے، یعنی کہ آپ کو لوز موشن آنا شروع ہو سکتے ہیں، اور آپ کے پیٹ میں درد ہو سکتی ہے، اور آپ کو ڈیزینس ہو سکتی ہے، یعنی کہ تھوڑی بہت نیند آنا شروع ہو سکتی ہے، اور آپ کے سر میں درد ہو سکتی ہے، اور آپ کو چکر آنا شروع ہو سکتے ہیں۔ اور اس کا ایک اہم سائیڈ ایفیکٹ یہ ہے کہ آپ کی اسکن کے اوپر ایکسیسو ہیئر گروتھ ہو سکتی ہے، یعنی کہ آپ کی اسکن کے اوپر غیر ضروری بال اگنا شروع ہو سکتے ہیں، یا پھر آپ کے جو بال ہیں وہ گرنا شروع ہو سکتے ہیں، اور آپ کو مینسٹرل ارریگولرٹیز ہو سکتی ہیں، اور اس کے علاوہ آپ کو بہت زیادہ بلیڈنگ ہو سکتی ہے۔ یہی تھے ڈوفاسٹن ٹیبلٹ کے یوزز، ڈوزیج اینڈ سائیڈ ایفیکٹس۔
آج کی ویڈیو کو یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اینڈ بیل آئیکن کو پریس کریں۔